अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाजरीन, भारत एक आग की लपेट में है। चाइना ने बहुत बड़े हमले की तैयारी की है हिंदुस्तान पे और कई सौ टैंक्स नस्ब कर दिए हैं। हिंदुस्तान की फ़ौज के अंदर बहुत बड़ी बगावत हुई है और इसके अलावा बात करेंगे कि एक आग जिसको हिंदुस्तान ने कश्मीर के अंदर से शुरू किया था, अब वो पूरी दुनिया में हिंदुस्तान का मुआसरा कर रही है, पूरी दुनिया में हिंदुस्तान के पीछे भाग रही है। क्या कुछ चल रहा है। सबसे इम्पॉर्टेंट खबर जो है वो ये है कि इस वक्त जो चाइना की फ़ौज है उसने इंतहाई नाक में दम कर दिया है लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल में। कंट्रोल पे हिंदुस्तान के लिए, हिंदुस्तान के ख़िलाफ़ उन्होंने कई जदीद तरीन असले से लेस टैंक्स नस्ब किए। इस पे पूरी दुनिया हैरान है कि ये क्या हो रहा है। और ये भी याद रखें कि जो बाढ़ हिंदुस्तान ने कश्मीर में लगाई थी, मुजाहिदीन का नाम जो है वो लेकर आम लोगों को शहीद किया जाता था, उन पे गोलियां चलाई जाती थी। आज वही बाढ़ हिंदुस्तान को एक साल के बाद दिल्ली के अंदर लगानी पड़ रही है। अपने दारुल हुकूमत के अंदर वही खारदार तारें लगानी पड़ रही हैं, खंदकें खोदनी पड़ रही हैं। जो कुछ कश्मीरियों के साथ हुआ आज वो अपने घर वापस लौट के आ गया। जो जुल्म कश्मीरियों के साथ किया आज वो खुद हिंदुस्तान के अंदर पहुंच चुका हुआ है। फिर नाजरीन, जिस तरह से इस वक्त कश्मीर के अंदर, कश्मीर की सरहदों पे इंटरनेट की सर्विस को मुअत्तल किया था, आज उसी तरह से बिल्कुल दिल्ली के अंदर, खुद हिंदुस्तान के अंदर नेट की सर्विस बंद हो चुकी है। पूरी दुनिया हिंदुस्तान पे हंस रही है। हरियाणा हो गया, दीगर जितनी भी स्टेट्स हैं, जो तशद्दुद उन लोगों पे किया आज वो वापस आहिस्ता आहिस्ता अपने घर आ गए। और आप हैरान होंगे कि स्पुतनिक की स्टोरी मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। एक इंतहाई क्रेडिबल आप कह सकते हैं थिंक टैंक है पूरी दुनिया का। वो ये कहता है कि चाइना की इस वक्त जो है वो जो लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पे तैयारी है वो इंतहाई तबाहकुन हो सकती है हिंदुस्तान के लिए। चूँकि चाइना ने लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पे पूरी की पूरी एक रेजिमेंट जो है वो डिप्लाई की है, जिसमें 99 टाइप जो उनके टैंक्स हैं, आप गूगल करें आपको पता चलेगा 99 टाइप जो टैंक्स हैं लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पे वो किस नौइयत के हैं, उनके अंदर कितना पोटेंशियल है, कितनी बड़ी तबाही जो है वो फेर सकते हैं हिंदुस्तान के ऊपर, हिंदुस्तान की फ़ौज के ऊपर। उनके बारे में ये ख़ास तौर पर मशहूर है कि ये जदीद टेक्नोलॉजी से लेस हैं ये टैंक्स और इसमें तकरीबन 125 mm की जो है वो गन नस्ब है। इसका जो सिस्टम है वो बड़ा ही डिजिटल सिस्टम है। इस टैंक के अंदर इसकी जो मोबिलिटी है वो इंतहाई हाई एल्टीट्यूड पे है। फिर इसका जो इसके बारे में ये लिखा गया कि ये इंतहाई स्टेट ऑफ द आर्ट और बेस्ट वर्ल्ड क्लास मेयार के मुताबिक चाइना ने इसको तैयार किया है। इसके अंदर बड़ा ही डिजिटल सिस्टम नस्ब किया गया है और इसका जो प्रोटेक्टिव सिस्टम है कि अगर आपका दुश्मन आप पे हमला करता है तो इसका एक स्ट्रांग प्रोटेक्टिव सिस्टम है। ये टैंक्स तकरीबन बताया जा रहा है कि 350 टैंक्स जो है वो हिंदुस्तान के खिलाफ लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पे चाइना ने डिप्लाई किए। और हिंदुस्तान को इस बात की बड़ी हैरानी हो रही है कि अभी आपने कल तक हमसे टॉक्स की थी और एक तरफ आप टॉक्स करते हैं और दूसरी तरफ आप जो है वो टैंक्स जो है वो डिप्लाई कर देते हैं। ये बात यही नहीं रुकी बल्कि हिंदुस्तान के वज़ीर दिफा को ये बात जो है वो कहनी पड़ी कि हम इस पे बहुत कुछ कर सकते हैं, हम अपना जवाब इस पे मुरतब कर सकते हैं। और फिर हिंदुस्तान टाइम्स की ये खबर है कि इस वक्त चाइना के ख़िलाफ़ बरसरे पेकार हिंदुस्तान जो है वो तकरीबन 2700 करोड़ रुपए जो है वो खर्च कर चुका है सिर्फ एक साल के अंदर अपनी जो आर्म्स की जो कैपेबिलिटी है उसको चाइना के साथ बैलेंस करने के लिए। बैलेंस ऑफ पावर का कॉन्सेप्ट आपको पता होगा कि एक मुल्क के अंदर अगर उसकी दिफाई ताकत एक लेवल पे होती है तो दूसरा मुल्क उस लेवल से आगे बढ़ने की कोशिश करता है। तो उस बैलेंसिंग में हिंदुस्तान बहुत पीछे था। तो हिंदुस्तान ने इस लद्दाख कन्फ्लिक्ट को लेकर सिर्फ एक साल के अंदर अपने बजट से एक्स्ट्रा जो खर्च किया वो तकरीबन 2700 कुछ करोड़ रुपए जो है वो उन्होंने सर्फ किए। लेकिन चाइनीज़ का इस पे हैरान कुन मौक़िफ़ है कि हिंदुस्तान जितनी मर्जी तैयारी कर ले, ये जो आज ग्लोबल टाइम्स ने लिखा है कि हिंदुस्तान जितना मर्जी बजट अपना जो है वो इस पे सर्फ कर दे, दिफाई साजो सामान ले ले, लेकिन जितना भी मटेरियल वो परचेज़ करेगा ये उसके दिफाई सिस्टम को स्ट्रॉन्ग नहीं कर सकता, ये हमारा मुकाबला नहीं कर सकता। ये जो तस्वीरें मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये आप तस्वीरें देखें दिल्ली के अंदर जो प्रोटेस्ट हो रहा है इस वक्त किसानों का, और जो खंदकें यहाँ खोदी जा रही हैं यही खंदकें कश्मीर में खोदी गई या इसी तरह की जो सज़ाएं थी कश्मीरियों को दी गई आज तक दी जा रही हैं।
ایک سال تک وہاں کے لوگوں کی سروسز کو معطل کر کے رکھا. آج وہی ایمرجنسی جو آپ نے ایک سال کشمیر کے اندر لگا کے رکھی, آج وہ آپ کے اپنے گھر تک پہنچ گئی. آج آپ کے اپنے دہلی میں آگ لگی ہوئی ہے, آپ نے وہاں کی انٹرنیٹ سروس کو بند کر دیا, آپ نے کروڑوں لوگوں کو جو ہے وہ ایکٹیویٹ کر دیا, اور پوری دنیا اس وقت اس پہ بات کر رہی ہے, ہندوستان کو ماتون کر رہی ہے, ہندوستان کے خلاف جو ہے وہ ٹویٹس ہو رہی ہیں. صرف کل کے ایک دن میں اگر آپ اسے ایک انٹرنیشنل جو ایک ریحانہ ہے جو سنگر, اس کے ایک ٹویٹر ہینڈل کی تقریباً 101 ملین فالورز ہیں, اس کے ٹویٹ کی اس نے بھی ایک ٹویٹ کیا کشمیری کسانوں کے, ہندوستان کی جو کسان ہیں ان کے حوالے سے کہ ہمیں اس پہ بات کرنی چاہیے. اور آپ یقین مانیں اس ایک ٹویٹ کے بعد تقریباً 1.13 ملین ٹویٹس کیے گئے ہندوستان کے خلاف ورلڈ وائڈ. پوری دنیا سے اس میں لوگ شامل ہوئے. وہ گریٹا جو ایک لڑکی ہے چھوٹی سی معصوم, اس نے ٹویٹس کیے, اور ان دو لوگوں کے, ریحانہ اور گریٹا کے جو ٹویٹس تھے وہ 1.13 ملین تھے, جبکہ اس کا رسپونڈ کیا ہندوستان کے لوگوں نے تو صرف 4 لاکھ لوگ تقریباً اس کو رپلائی کر سکے. تو یہ حالت ہو گئی ہے, پوری دنیا اس پہ جو ہے وہ ان کو ماتون کر رہی ہے, پوری دنیا کسانوں کے ساتھ کھڑی ہے, لیکن ہندوستان کا جو میڈیا وہ کسانوں کے حق کی بات نہیں کرتا. اس وقت جو ہریانہ کی ریاست ہے اس کے اندر انٹرنیٹ کی سروس تقریباً معطل ہے, تشدد کیا جا رہا ہے. ٹھیک ایک سال پہلے کشمیر بند تھا تو آج دہلی بند ہے, لیکن پوری دنیا کی حکومتیں خاموش ہیں. آپ یقین جانیے چھوٹے سے چھوٹا ایشو کسی دنیا میں کے کسی کونے میں ہوتا ہے تو ایک دم ہندوستان کے امریکہ کا بیان آ جاتا ہے, بڑی بڑی دوسری طاقتوں کا بیان آ جاتا ہے. پوری دنیا کا میڈیا, پوری دنیا کی جو جنرل پبلک ہے وہ لکھتی ہے, اس پہ بات کرتی ہے, لیکن پوری دنیا کی جو حکومتیں ہیں وہ خاموش ہیں. چونکہ بھارت ظاہر ہے ایک بہت بڑی سپورٹ ہے ان کے لیے, اور اس کے حوالے سے ان کو ایک مارکیٹ ملی ہوئی ہے, شاید اس لیے یہ خاموش ہیں. یہ دوسری امپورٹنٹ خبر یہ بھی رپورٹ ہو رہی ہے کل سے کہ ہندوستان کی فوج کے اندر بغاوت ہوئی ہے, جرنیل آپس میں لڑ رہے ہیں, ایک دوسرے پہ الزامات کی بارش ہو رہی ہے. اور یہ جو انکوائری ہے, یہ فارمل کورٹ آف انکوائری جو ہے وہ ایک ہلڈ ہوئی ہے. جو ساؤتھ کمانڈ ہے, ساؤتھ ویسٹرن کمانڈ ہندوستان کی فوج کی, اس میں 2 ٹاپ لیول کے جو جرنل ہیں ان کے درمیان ایک دوسرے کے جو ہے وہ ایک دوسرے پہ الزامات لگائے جا رہے ہیں. ایک جنرل الوک کیلر ہے اور دوسرا اس کا ڈپٹی جنرل, اسی کا اپنا ڈپٹی جنرل اس پہ الزام لگا رہا ہے, اور یہ معاملہ بھی جو ہے وہ انکوائری میں ہے اور یہ اس وقت جو ہے وہ چل رہا ہے. لیکن جہاں میں آپ کو یہ بہت ضروری سمجھتا ہوں یہ بات بتاؤں کہ جو اس وقت ہندوستان کے اندر ہندوستان کا میڈیا اور مودی کر رہا ہے مسلمانوں کے ساتھ یا فارمرز کے ساتھ, یہ سب پوری دنیا سے ڈھکا چھپا نہیں ہے. پوری دنیا اس کو دیکھ رہی ہے, پوری دنیا اس پہ رسپونڈ کر رہی ہے, اس پہ ٹویٹس آ رہے ہیں, اس پہ لکھا جا رہا ہے. CNN کا ایک آرٹیکل جس کو ریحانہ نے شیئر کیا اور اس کے بعد جو آگ لگی ٹویٹر پہ, پورا دن جو ہے وہ ایک ٹاپ ٹرینڈ بنا رہا. اور اس کے بعد یہ جو خبر ہے کہ اس وقت چائنا فل فلیج ایک وار کی تیاری میں, اور چائنا کسی بھی وقت جو ہے وہ حملہ کر سکتا ہے. جس طرح کی چائنا کی تیاری ہے, اگر وہ اپنے 99 ٹائپ جو ٹینکس ہیں ان کو نصب کر سکتے ہیں تو یہ ہندوستان کے لیے ایک بڑی ہی الارمنگ سچویشن ہے. خود ہندوستان کا اپنا جو ڈیفنس سسٹم ہے وہ اس پہ اپنا موقف دے رہا ہے کہ یہ واقعی ایک جو ہے وہ ایک الارمنگ چیز ہے. اس پہ اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا, یہ انتہائی امپورٹنٹ چیزیں تھیں, ہم نے آپ تک پہنچانا ضروری سمجھی. اپنا خیال رکھیے گا, خدا حافظ.